सुप्रीम कोर्ट से जस्टिस काजी फाइज ईसा और उनकी अहलिया के सिलसिले में बड़ा एक इंपॉर्टेंट फैसला आया, तो पहले जरा नाज़रीन की आगाही के लिए थोड़ा सा फैसले का बैकग्राउंड जरा हमें बताइएगा। क्या ये फैसले में लिखा है कि इदारे जो हैं वो अपने एंड के ऊपर खुद इस मामले की अभी भी तहकीकात कर सकते हैं? अब जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ जो भी जारी बात है, हम जानते हैं ये मूव जो है वो तो हुकूमत की तरफ से आ रही थी, अब वो उस मूव का अब स्टेटस क्या है? क्या नाउ इट्स द एंड या थिंग्स विल स्टिल गो ऑन? जो पूरी एक्सरसाइज हुई जस्टिस काजी फाइज ईसा के हवाले से, आपने कोर्ट के अंदर भी इसकी कवरेज देखी, आपने सोशल मीडिया के ऊपर भी देखा, हाउ डू यू लुक एट ऑल दिस? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, एक अहम खबर आई है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आज, और जस्टिस काजी फाइज ईसा और उनकी अहलिया से मुतल्लिक जो नज़र सानी केस था, उस सिलसिले में आज फैसला सुना दिया गया है। और इस फैसले की अपडेट्स क्या हैं और इस पूरे केस के दौरान क्या कुछ होता रहा, असद अली तूर साहब जो एक सीनियर रिपोर्टर भी हैं और इस केस की कवरेज भी करते रहे हैं, जाके रिपोर्टिंग करते रहे हैं, वो इस वक्त इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे इसकी मज़ीद तफसीलात हासिल करते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम असद साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। असद साहब, आज सुप्रीम कोर्ट से जस्टिस काजी फाइज ईसा और उनकी अहलिया के सिलसिले में बड़ा एक इंपॉर्टेंट फैसला आया, तो पहले ज़रा नाज़रीन की आगाही के लिए थोड़ा सा फैसले का बैकग्राउंड ज़रा हमें बताइएगा। जो फैसला आया है ये बड़ा दिलचस्प है। ये नजर सानी अपीलें थी सुप्रीम कोर्ट के जो 10 में से 7 रुकनी जजेस ने जो फैसला दिया था, तो 7 जजेस की अक्सरियत के खिलाफ ये रिव्यू पिटीशन थी। और दिलचस्पी की बात ये है कि अब उस 7 में से 3 जजेस ने उस फैसले को जो पहले दिया गया था उसको अबेंडन करते हुए माइनॉरिटी का साथ दिया, और अब जो मेजॉरिटी थी वो माइनॉरिटी में बदल गई। तो जो आपको जो दिलचस्प बात है कि जो जस्टिस उमर अता बंदयाल जो इस बेंच के सरबराह थे, वो जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस सज्जाद अली शाह और जस्टिस काजी अमीन अहमद जो थे वो अब माइनॉरिटी में बदल गए हैं। और जो 6 जजेस की अक्सरियत है, उन्होंने मिसेस सरीना ईसा और जो पाकिस्तान बार कौंसिल है उनकी जो रिव्यू पिटीशन थी उसको एक्सेप्ट करते हुए ना सिर्फ के उस एफबीआर रिपोर्ट को खारिज कर दिया है, बल्कि जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल है उसको पाबंद बनाया है कि वो अब उस एफबीआर रिपोर्ट का जायजा नहीं ले सकती, क्योंकि वो एफबीआर रिपोर्ट अब टेक्निकली एक गैर कानूनी ऑर्डर पर बनी हुई एफबीआर रिपोर्ट कहलाएगी। क्योंकि जो कानूनी ऑर्डर है वो 6 जजेस का है और वो अब कहता है कि ये एफबीआर रिपोर्ट नहीं कंसिडर हो सकती। अच्छा, असद साहब ये बताइएगा कि जिस तरह आप फरमा रहे कि एफबीआर की वो जो रिपोर्ट है वो गैर कानूनी है, उसको कंसिडर नहीं किया जाएगा, लेकिन क्या ये फैसले में लिखा है कि इदारे जो हैं वो अपने एंड के ऊपर खुद इस मामले की अभी भी तहकीकात कर सकते हैं? देखिए, ये तो इदारे तो आज़ाद हैं। वो तो जब आज आर्गूमेंट्स भी हो रहे थे तो उस तरह भी आर्गूमेंट ये था कि जो एफबीआर ने अभी तहकीकात की वो हमारे ऑर्डर पर की, उससे कबल तो एफबीआर नहीं हरकत में आई, उसने एक नोटिस नहीं भेजा मिसेस सरीना ईसा को, जस्टिस काजी फाइज ईसा को। तो इट मींस इदारे सो मोटो खुद से काम नहीं करते, वो फिर हमारे ऑर्डर पर ही हुआ। खुद से करना चाहिए तो ऑफ कोर्स अभी भी कोर्ट की तरफ से कोई बार नहीं है इसके ऊपर। आगे सर थोड़ा सा चलते हैं। असद साहब ये बताइएगा कि अब जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ जो भी जारी बात है, हम जानते हैं ये मूव जो है वो तो हुकूमत की तरफ से आ रही थी, अब वो उस मूव का अब स्टेटस क्या है? क्या नाउ इट्स द एंड या थिंग्स विल स्टिल गो ऑन? देखिए, वो मूव अगर हम हामिद खान एडवोकेट साहब की जुबान में देखें तो उन्होंने अदलिया को ये कहा था अपने आर्गूमेंट्स में, उन्होंने कहा आपने रेफरेंस तो ख्वाहिश किया, लेकिन आपने रेफरेंस को टेक्निकली एक नई जिंदगी भी दी एफबीआर मामला भेज के, और आपने एक जज की जिंदगी से रेफरेंस खारिज करके अजियत खत्म नहीं की, बल्कि उस अजियत को मजीद प्रोलॉन्ग कर दिया। तो उन्होंने कहा कि आपने फैसला देना तो फिर क्लियर फैसला देना था कि रेफरेंस क्वाश या फिर आप एसजेसी जाइए। तो वो अगर आप देखें उस लिहाज से, तो उस आर्गुमेंट पे अगर बेस करके अगर आप देखें तो फिर आपको ये समझ आता है कि ये फिर अब वो मुकम्मल तौर पे रेफरेंस अब खत्म हो गया, जो उसको नई जिंदगी किसी हद तक मिली भी थी अब वो भी खत्म होगी। तो अब कम से कम मिसेस सरीना ईसा के बारे में जो कुछ भी कहा जा रहा था और जस्टिस काजी फाइजा को उनसे लिंक किया जा रहा था, वो तमाम मामला आज मुकम्मल तौर पर दफन हो गया।
اچھا اسد، آپ اس سارے معاملے کو کور بھی کرتے رہے ہیں، اپنے ویلاگز بھی آپ کرتے رہے، اس میں رپورٹنگ بھی آپ کرتے رہے. ہاؤ ڈو یو سی دس؟ یہ جو پوری ایکسرسائز ہوئی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے، آپ نے کورٹ کے اندر بھی اس کی کوریج دیکھی، آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر بھی دیکھا کہ چند یوٹیوبرز نے جس قسم کا کردار اپنا ادا کیا. ہاؤ ڈو یو لک ایٹ آل دس؟ دیکھیں منصور بھائی، یہ بڑی افسوسناک تھا ایک لحاظ سے. میں ججز کو عموماً میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں، آپ کو پتا میں تو طالب علم ہوں، آپ لوگوں کا جونیئر ہوں، لیکن یہ ہے کہ میں ہمیشہ ججز کو دیکھنے کی کوشش کرتا ہوں کہ ججز کا انڈیپینڈنٹ مائنڈ تب پتہ چلتا ہے کہ کس جج کے کتنے ڈیسنٹنگ ویوز ہیں کتنے فیصلوں میں، کہ وہ اکثریت کے ساتھ نہیں گیا، اس نے ڈیسنٹ کیا، اٹ مینز وہ انڈیپینڈنٹ مائنڈ جج ہے. تو ایک انڈیپینڈنٹ مائنڈ جج کو ایک فیض آباد دھرنا کیس کے فیصلہ کے لکھنے پر جب ہانٹ کیا جائے، ایک ریفرنس اس کے خلاف دائر کیا جائے، اور پھر کچھ ایسے لوگ وہ اس ریفرنس کے اوپر بڑے متحرک ہو جائیں، یوٹیوب پر بھی، سوشل میڈیا پر بھی، جن کا ہم جانتے ہوں کہ ان کا کہاں سے کنیکشنز ہیں، وہ کہاں سے فلرش کرتے ہیں، وہ اگر بہت متحرک ہو جائے تو پھر مزید میلافائڈی ہماری نظر میں تو سامنے آنے لگ جاتی ہے کہ یہ کوئی بدنیتی ہی ہے. تو وہ سب لوگ متحرک رہے، وہ بڑا افسوسناک تھا. اور اگر آپ دیکھیں کہ بینگ اے ہیومن، جو میں نے دیکھا، جو جسٹس قاضی فائز صاحب نے ایک اپنی جو اس سے پچھلی ایک درخواست میں نے داخل کی، انہوں نے کہا کہ 2 سال سے میں اور میری اہلیہ جو ججز کالونی ہے وہاں پہ ججز کے گھر میں کسی پرسنل ڈنر اور لنچ پہ بھی نہیں جاتے کہ ہمیں ججز کے انٹریکٹ کرنے کا موقع نہ ملے جو بینچ ہمارا کیس سن رہا ہے. تو آپ سوچیے کہ ایک جج جس نے چیف جسٹس آف پاکستان بننا ہے، کتنا طاقتور عہدہ ہے، وہ 2 سال سے وہ کس طرح کی زندگی گزار رہا تھا. اس کو کیا دیکھ کے فیل ہوتا ہوگا کہ اس کی اہلیہ جس کو وہ ایک اچھی زندگی دے سکتا ہے، وہ گھر میں نظر بندی کی تقریباً زندگی گزار رہی ہے، اور سوشل میڈیا پہ اس کے خلاف لوگ لکھتے ہیں، ان کے بارے میں ڈیروگیٹری ریمارکس ادا کرتے ہیں. جس طرح سے متعدد بار مسز سرینا اس کورٹ کے اندر روئی، اور ایک دفعہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ مائی لارڈشپ، میں ہزاروں دفعہ پہلے بھی مر چکی ہوں، مزید میں نہیں مرنا چاہتی، آپ فیصلہ کی. پھر دوسری طرف آپ ایسے لوگوں کو دیکھیں تو آپ کو ایک فیل ہوتا ہے کہ یہ کچھ اور ہی معاملہ چل رہا تھا. اسد صاحب یہ بتائیے گا کہ اس پورے کیس میں آپ کا کافی ٹائم لے رہا ہوں، اس میں صرف ایک بات بتائیے گا کہ یہاں پہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جسٹس عمر عطا بندیال کے ساتھ جب بات چیت ہوتی تھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی، جب وہ خود پلیڈ کر رہے تھے اس کیس کو، تو بڑی گرمی سردی بھی ہوئی اس معاملے پہ. آپ سمجھتے ہیں کہ بینچ کا آگے چل کے اس طرح آپس میں ججز کے ریلیشن شپ جو ہے وہ بھی ظاہری بات افیکٹ ہوگا؟ آج انہوں نے فیصلہ بھی کے خلاف دیا ہے. منصور بھائی، ہم پہلے سے سپریم کورٹ کی راہداریوں سے رائے سے سنتے تھے کہ کیا کیا ججز کس میں وہ تعلقات آپ کو کورٹ روم کے اندر بھی ریفلیکٹ ہوئے. مطلب صرف جسٹس قاضی فائز اور جسٹس عمر عطا بندیال کے درمیان نہیں آرگومنٹس کے درمیان تلخی ہوتی تھی. اگر آپ دیکھیں اس دفعہ تو بینچ کے درمیان تلخی ہوگی جی، ججز آپس میں ان میں تلخی ہوگی، بینچ کو اٹھنا پڑ گیا. تو وہ جو چیزیں ہم سنتے تھے ذرائع سے، جو سینہ بسینہ چل کے ہم تک آتی تھی، ہمیں کورٹ روم میں ہوتے دیکھ لی. ہمارا وہ جو ذرائع ہمیں بتاتے تھے، ہم نے اس کی انڈورسمنٹ کورٹ روم میں دیکھ لی. یہ ہوا. ٹھیک، بہت شکریہ اسد علی طور صاحب آپ کا. ناظرین، اسد علی طور تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. حکومت کے لیے پریشانیاں شاید مزید بڑھ گئی ہیں، کیونکہ جس جج کے خلاف حکومت اتنی متحرک تھی، آج اس کے حق میں اسی کے جو بردر ججز ہیں، جو ساتھی ججز ہیں، انہوں نے ایک فیصلہ سنایا ہے، اور ان کی اہلیہ کے حق میں بھی جو ایف بی آر کے سلسلے میں جو تحقیقات ہو رہی تھیں، اب اس تحقیقاتی رپورٹ کی کوئی قانونی حیثیت باقی نہیں رہی. البتہ ادارے ابھی بھی جو تحقیقات آزادانہ طور پہ کرنا چاہیں وہ پھر بھی کر سکتے ہیں. اگلے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.